इस वक्त किसान जो है वो सरापा एहतजाज है, कसम पुरसी की हालत में है और उसके लिए बहुत से मसाइल हैं। और उस हवाले से हमने आपसे ये भी शेयर किया था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जल्द ही अपना किसान विंग जो है वो अनाउंस करने जा रही है। तो आज हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का किसान विंग जो है वो हम अनाउंस करने जा रहे हैं। मेरे साथ आज आपके एग्रीकल्चर के मिनिस्टर हमारी पार्टी के मेजर साहब मौजूद हैं। मेरे साथ हमारे जो नए पंजाब के पहले किसान विंग के प्रेसिडेंट हमारे पंजाब से हमारे MPA मेजर सरवर साहब मौजूद हैं। हमारे साथ पंजाब के किसान विंग के जनरल सेक्रेटरी हमारे मौजूदा MPA एजाज शफी साहब मौजूद हैं। मेरे साथ सिंध के किसान प्रेसिडेंट जो है किसान विंग के जमील लुंड साहब मौजूद हैं। इस वक्त हमारे साथ KP के जो प्रेसिडेंट किसान विंग के अरबाब जहांदाद साहब वो यहाँ पे है और KP के किसान विंग के जनरल सेक्रेटरी जो साउथ से हैं लियाकत मक्कल साहब वो भी यहाँ पे मौजूद है। मैं सिर्फ ये वाज़ेह करना चाहता हूँ कि ये विंग जो है वो कुछ अर्सा पहले डीएक्टिवेट हो चुका था और कुछ अर्सा पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में किसान और लेबर विंग इकट्ठे हुआ करते थे और अरसा हुआ फॉर रीज़न अननोन टू मी वो 2-3 सालों से वो विंग जो था वो बिल्कुल ख़त्म हो चुका था और उस पर कोई काम नहीं हो रहा था। तो खान साहब ने जेल में एक मुलाकात के दौरान ये काम मेरे ज़िम्मे लगाया था और हम पिछले 3-4 महीने से इस पे मेहनत करते रहे हैं और कोशिश करते रहे हैं कि हम वो लोग चूज़ करें जो कि एक अच्छी टीम के तौर पे सामने आएँ, जो कि किसान की आवाज़ बन सकें, जो कि किसान दुश्मन पॉलिसीज़ के ख़िलाफ़ खड़े हो सकें। वो तमाम ऐसे इक़दामात जो ये हुकूमत किसानों की और ज़राअत की के हवाले से जो मईशत है उसको तबाह करने के लिए करती है, उसको रोकने के लिए मुस्तर इक़दामात कर सकें। तो उस टीम को ढूंढने में हमें काफ़ी सारा टाइम लगा। पंजाब में हमें बहुत से मसाइल थे, बहुत से लोग जो इस काम के लिए चूज़ हुए वो फिर हफ्ते बाद, 2 हफ्ते बाद, 3 हफ्ते बाद फिर माजरत करके जाते रहे और कई की पोजीशंस पे हमारे लिए मुश्किलात पैदा हुई, जिसकी वजह से ये जो डिले है पिछले जब हमने अनाउंस किया था वी वर सपोज टू अनाउंस इट 2-3 दिन बाद, मगर वो डिले इसी वजह से हुआ। तो ये टीम हमारे पास मौजूद है। बलोचिस्तान के हवाले से हमारी कंसल्टेशन जो है वो भी जारी है, वो कि वहाँ पे बहुत बड़ा कोई एग्रीकल्चर सेक्टर नहीं है मगर छोटा है या बड़ा है, किसान की आवाज़ जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हर सूबे में बनेगी। इवन GB की बॉडी जो है वो भी मुकम्मल हो चुकी है और उसमें 1-2 रिप्लेसमेंट्स हुई हैं। लास्ट नाइट वही जो मसाइल हमें पंजाब में पेश आए वही हमें GB में भी कल रात जो है उनका सामना करना पड़ा, मगर वहाँ भी बॉडी जो है मुकम्मल हो चुकी है। ये इस वक्त की ज़रूरत है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस मुल्क की सबसे बड़ी पार्टी है। पाकिस्तान में 65 से 70% आबादी जो है वो देहातों में रहती है, रूरल एरिया में है और पाकिस्तान में मेजॉरिटी सीटें जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जीती हैं और पाकिस्तान में जो रूरल कॉन्स्टिट्यूएंसीज़ है वो भी मेजॉरिटी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास है। इसका मतलब क्या है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर एतमाद किया है, इमरान खान की क़यादत पर एतमाद किया है किसान ने और वो ये तवक्को रखते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से कि जिस तरीके से उन्होंने इमरान खान की क़यादत पे एतमाद किया है, उनकी पार्टी को वोट किया है, उनकी पार्टी उनके हकूक़ के लिए खड़ी हो। हमारी पार्टी इस विंग से पहले भी हर जगह पे किसानों के लिए मुअस्सर आवाज़ बनती रही है, चाहे वो पंजाब असम्बली का फ्लोर हो, चाहे वो पंजाब के अंदर, सिंध के अंदर या किसी भी सूबे में कोई भी किसान तंजीम है, उसने जब भी हुकूमत के ख़िलाफ़ रजिस्ट किया है, यहीं आपके सामने कई प्रेस कॉन्फ्रेंसेस के अंदर हमने हमेशा उनकी अनकंडीशनल सपोर्ट का ऐलान किया है। और उसके बाद हमने ये ज़रूरत महसूस की कि शायद सिर्फ किसान तंजीमों को सपोर्ट करना जो है वो काफ़ी नहीं है। किसान जिस पे एतमाद करते हैं, किसानों ने जिसको वोट दिया है, किसानों के जो हकीकी नुमाइंदे हैं, उनको खुद आगे बढ़ के इसमें
जो है इनिशिएटिव लेना पड़ेगा और सामने आना पड़ेगा, क्योंकि ये हुकूमत जो है ये किसी न किसी हवाले से तंजीमों को न्यूट्रलाइज करने में कामयाब हो जाती है। अगर ये कामयाब नहीं हो सके तो अभी तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जो है अपनी फस्तायत, अपने जबर और जुल्म के बावजूद दबाने में कामयाब नहीं हो सके। कहीं ना कहीं से कोई ना कोई चीज़ सर निकाल के खड़ी हो जाती है, खामोश नहीं है, बोल रहे हैं। तो ये आज का दिन हमारे लिए इसलिए बड़ा अहम है क्योंकि अगला 1-1.5 माह जो है वो पाकिस्तान में किसानों के लिए वो बड़ा सख्ती का भी है, बड़ा अहम भी है, और जो चीज़ें हमारे सामने आ रही हैं वो बड़ी ही परेशान कुन है। चंद चीज़ें जो हैं उनको मैं डिस्कस करना चाहूँगा, उसके बाद मैं अपने तमाम दोस्तों को रिक्वेस्ट करूँगा कि वो आपसे वेरी शॉर्ट जो है वो बात करेंगे। एंड आई नो कि आप इस टॉपिक के अलावा भी आपके ज़हन में बहुत सारी चीज़ें हैं जो आप बाद में करेंगे, बट आई विल ओनली टॉक अबाउट दिस किसान विंग टुडे। बट इफ़ देयर विल बी एनी क्वेश्चंस regarding any other issue, तो I would love to answer that as well. देखें, जो ये असल में जो तमाशा शुरू हुआ है जी, वो आप अपने ज़हन में रखिएगा। السلام يبدأ بابتسامة. لما تبتسم الحياة تبتسم لك. في عيادات لوسترو ابتسامتك نمتلك أسرارها مع فريق من أفضل الاستشاريين السعوديين وأحدث التقنيات. ابتسامتك معنا تفرق. है 1800, 1900, 1700, 2100 मैक्सिमम, मगर जहां कोई किसान की मजबूरी का फ़ायदा उठा सकता है, मिडिल मैन हो जाए या कोई भी हो जाए, वो उसको उसी तरह। सो बेसिकली ये वेरी कर रही है 1700 से लेके 2100 के दरमियान। अच्छा, अब मज़े की बात यह है कि अगर बोरी, अगर वो जो एक मन है वो आप उसको 3400 रुपए में ले जाते हैं, अगर उसकी प्रोडक्शन के ऊपर इतनी कॉस्ट आई है, मैं कह रहा हूं अगर 100 रुपया कम मिले तो 75 अरब का नुकसान है। तो आप ये देख लें कि उसकी लागत में से उसको अगर आप निकाल दें, 2100 रुपए वाली कीमत में दें, तो एक किसान को कितना नुकसान होगा। आज आके लगभग हमने जो कैलकुलेशन की है उस कैलकुलेशन के मुताबिक ये जो रेट निकल रहा है, हम मिनिमम भी काट लेते हैं। हम कहते हैं कि चलें जी 2200-2300 रेट है, उसमें से आप 1200 भी काट लेते हैं। अगर आप 1200 काटते हैं तो 900 अरब रुपए का नुकसान है किसान को। 900 अरब रुपए के नुकसान का मतलब किसान को का मतलब है कि ये नुकसान पाकिस्तान को नुकसान है, किसान का नुकसान जो है वो पाकिस्तान का नुकसान है। मेरी समझ से ये चीज बालातर है कि ये जो हकीम लुकमान बैठे हुए हैं वफाकी हुकूमत में, पंजाब में और सिंध में, अगर ये कैलकुलेशन मेरे जैसा लेमैन कर सकता है तो उनको ये नुकसान किसान का नजर क्यों नहीं आ रहा, उनको मरता हुआ सिसकता हुआ किसान जो है वो नजर क्यों नहीं आ रहा। ये आपके जहन में होगा कि एक जो प्रोजेक्टेड इनकी प्रोडक्शन थी इस साल की गंदम की, वो 33.5 मिलियन टन ये इन्होंने प्रोजेक्ट किया था कि इस साल इतनी गंदम प्रोड्यूस होगी पाकिस्तान। अब खुद कल कह रहे हैं कि वो 33.5 नहीं, वो 28 जो है सरकार कह रही है कि वो 28 मिलियन टन जो है वो पैदा होगी। हम ये समझते हैं कि ये झूठ बोलते हैं। क्यों सर, ऐसे ही है ना। हम ये समझते हैं कि ये 28 मिलियन भी नहीं, ये 24-25 तक, बस इससे ज्यादा नहीं होगा। और अगर उस हिसाब से हम देख लें तो फिर क्या होगा, फिर होगा ये कि जो गैप होगा 33.5 मिलियन टन और 25 या 28 मिलियन टन के दरमियान, 28 ही लगा लेते हैं हम, तो वो 5.5 मिलियन टन का गैप होगा। और अगर आप मिलियन टन 1 मिलियन पे आ जाए, 1 मिलियन पे आ जाए, अगर आप 1 मिलियन टन गंदम इंपोर्ट करेंगे, जो कि ऑब्वियसली जब गैप होगा तो फिर एक खांचा लगना है ना, फिर आपने इंपोर्ट करनी है, तो उसकी जो कीमत है वो लगभग $1 बिलियन बनती है। सो इफ 5.5 मिलियन
टन आप इंपोर्ट करेंगे उस गैप की वजह से, तो इसका मतलब यह है कि आपको $5.5 अरब अदा करना पड़ेगा। आप वो $5.5 अरब बाहर अदा करेंगे, मगर आप अपने किसान को वो पैसे देने को तैयार नहीं है। $5.5 अरब का कितने अरबों रुपए बनते हैं पाकिस्तान में, ये कैलकुलेशन आप खुद कर लें। अपने किसान को देने को तैयार नहीं है, मगर गैप को ये बाहर से पूरा करेंगे। और यही जुल्म इन्होंने पिछली दफा भी किया था। इन्होंने ज्यादा गंदम इंपोर्ट कर ली, हालांकि बम्पर क्रॉप मौजूद थी। याद है आपको 2022 वाला जो क्राइसिस था, जिस स्कैंडल का आज तक कुछ पता नहीं लगा कि वो पैसे हमें तो पता है किसने खाए हैं, हम तो कह चुके हैं कि इन्होंने खाए हैं, मगर वो कौन सी कमेटी और कौन सी रिपोर्ट, किसने इजाजत दी, कौन सी वो सारी चीजें जो है वो बिल्कुल उसमें जाके जो है वो गुम हो गई। तो अगर आप टेक्निकली चेक करें तो वो जो 900 अरब की मैंने आपको पहले अमाउंट बताई है, वो फिर 900 अरब नहीं बन जाता। अगर आप ये कैलकुलेशन भी डालें तो बेसिकली ये 1500 अरब रुपए का नुकसान है जो कि काश्तकार का है। और ये जुल्म हुआ कहां से? अब याद करें, ये रिजीम चेंज की बात आप देख लें। जब रिजीम चेंज हुआ है, इमरान खान साहब के हुकूमत के आखिरी दिनों में, आखिरी हफ्ता आप ले लें, जो एग्रीकल्चर थी उसका ग्रोथ रेट 4.7% था। ठीक हो गया जी? अच्छा, ग्रोथ रेट 4.7% था, और जितनी भी क्रॉप्स थी, चाहे गंदम थी, चाहे चावल थी, चाहे मेज थी, ये सब बम्पर क्रॉप थी, सब की सब बम्पर क्रॉप थी। और आप ये याद रखिएगा कि किसानों के पास 2005 के बाद इतना अच्छा वक्त जो आया वो इमरान खान साहब के दौर के अंदर आया। और ये कैसे शुरू हुआ? ये इमरान खान साहब का जो फूड सिक्योरिटी के हवाले से जो एक विजन था, जिसे हम हासिल करना चाहते थे एज अ गवर्नमेंट, ये उन पॉलिसीज और पैकेजेस की वजह से। और पैकेजेस हमने कब देने शुरू किए? कोविड के दरमियान देने शुरू किए। कोविड के दरमियान आपने अपने किसान को पैकेजेस दिए। आप याद रखें कि 1790 रुपए, जब इमरान खान साहब की हुकूमत गई तो 1790 रुपए रेट था यूरिया की बोरी का। और गंदम की बोरी का रेट क्या था जब खान साहब की हुकूमत गई? 2200 रुपए। यानी कि खाद 1790 रुपए और गंदम की बोरी 2200 रुपए पर मन। हाँ, पर मन। अब हालत क्या है कि खाद 4500 रुपए और गंदम का रेट मन का 1700 से 2100 के दरमियान है। यानी कि खाद जो है बीच में वेरिएशन में 5000-5500 तक भी गई है। मैं आपको आज का रेट दे रहा हूं, 4500 रुपए। और रेट वो मतलब है किसान को गंदम का रेट वही जो कि उस वक्त था। आपको याद होगा उसके बाद इन्होंने क्या किया, पीडीएम ने, वो जो असल स्कैंडल था कि 2200 पे तो हमारी गवर्नमेंट गई, इन्होंने जरदारी और ये सारे इन लोगों ने मिल मिला के उसको पीडीएम वाली जो केयर टेकर गवर्नमेंट आई उसमें इन्होंने 3900 रेट करवाया। और फिर उस 3900 रेट के ऊपर यूक्रेन से जो है वो गंदम आई, और उसमें किस तरीके से प्राइवेट बाइंग की इजाजत दी गई और किस तरीके से फ्लोर मिलों ने और किस किस कंपनी ने डायरेक्ट जो है वो चीजें इंपोर्ट करके मंगाई, वो सारा स्कैंडल भी आपके सामने मौजूद है। तो ये और वो यूक्रेन वाली गंदम के जो हालात थे, मेरा ख्याल है मुझे आपको बताने की जरूरत नहीं है किस तरीके से वो गंदम पाकिस्तानियों को खिलाई गई और किस तरीके से उन्होंने अपनी अच्छी गंदम के अंदर वो काली और गंदी गंदम मिला के जो है इन्होंने इस कौम को खिलाया। 3 हुकूमतें नवाज शरीफ की, 2 हुकूमतें शहबाज शरीफ की, और वो जो 2 हुकूमतें शहबाज शरीफ की, एक PDM 1 दूसरी PDM 2, ये वाली हुकूमत, आप ये देखें कि 5 हुकूमतें मिला लें तो अल्लाह की ऐसी कोई इन लोगों के ऊपर वो है कि 5 हुकूमतों के अंदर हमेशा एग्रीकल्चर ग्रोथ नेगेटिव रही है। आप उसका रिकॉर्ड चेक कर लें, क्योंकि ऐसी नौसत है कि जब भी इनकी गवर्नमेंट आती है एग्रीकल्चर ग्रोथ जो है वो नेगेटिव हो जाती है। और मजे की बात यह है कि जैसे ही आते हैं इनकी वही किसान दुश्मन पॉलिसीज शुरू हो जाती हैं। ये किसानों की जमीनों के अंदर जो है हाउसिंग सोसाइटीज बननी शुरू हो जाती हैं, ज्यादा सब्सिडीज या ज्यादा सहूलियात जो है वो इंडस्ट्री को और चैम्बर ऑफ कॉमर्सेस को एकोमोडेट करना शुरू कर देते हैं। और किसान जो है हमेशा इनके दौर में लुटा भी है,
ہمیشہ ان کے دور میں کسان کا بچہ سسکا بھی ہے، مگر دے ہیو نیور بادرڈ. جس ملک کی 70% آبادی جو ہے، 65 سے 70% آبادی دیہات میں ہو اور جو کہ ایک زرعی ملک گنا جاتا ہو، اس کو تو ایگریکلچر سیکٹر میں میجورٹی جو اس کی انویسٹمنٹ ہونی چاہیے وہ ایگریکلچر سیکٹر کے اندر ہونی چاہیے، بیکاز یہ ریڑھ کی ہڈی ہے اس معیشت کی. مگر یہاں پہ وہ دیکھیں نا، وہ دوبارہ چکر شروع ہو گئے ہیں بیلاروس کے. وہاں پہ پہلے تیاری کرنی ہوتی ہے نا، جب تسی کوئی چیز منگانی ہوئے تو پہلے بھی پھر معاملات پھر پورا ٹبر ہی جاتا ہے جی. اور پھر وہاں سے ٹریکٹروں کا کام بھی چلتا ہے، آپ کو پتہ ہے بیلاروس سے ٹریکٹر بھی آتے ہیں، اور پھر زرعی کام بھی بیلاروس کے ساتھ ہمارا بڑا پرانا چل رہا ہے. سمجھ تو آپ گئے ہوں گے. بہرحال اس سال 35% کپاس گر گئی ہے. کپاس جو ہے وہ 35% اس کا وہ گر گئی ہے. یہ گندم کا میں آپ کو آلریڈی بتا چکا ہوں کہ جو ان کے پروجیکٹڈ آلریڈی ٹارگٹس تھے اس میں سے 5.5 ملین ٹن جو ہے وہ یہ آلریڈی خود کہہ چکے ہیں، مگر ہم سمجھتے ہیں کہ وہ اس سے بھی نیچے ہے. اب اوپر سے آ گیا ایک کسان پیکج. ویری انٹرسٹنگلی 15 ارب روپے کسان کو، کاشتکار کو، اور 100 ارب روپے، 100 یا 105 ارب روپے وہ جو ملے ہیں اور گرین لائسنس دیے جا رہے ہیں آڑتیوں کو پنجاب میں، ان کو 100 ارب روپیہ دیا جائے گا. جو کھیتی اگا رہا ہے، جو محنت کر رہا ہے، جو خون پسینہ لگا رہا ہے اور بھوکا مر رہا ہے، اس کو صرف 15 ارب روپے، اور جس مل والے نے اس سے خریدنی ہے، جس گرین لائسنس ہولڈر نے اس سے خریدنی ہے، اس کو بھی پیسے دے رہے ہیں کہ یار تم ہم سے ادھار لے کے ان سے خرید لو. اور پر ایکڑ زمیندار کو کیا دے رہے ہیں؟ 5,000 روپیہ. وہ اللہ کے بندو 5,000 تک کھاد دی بوری نہیں آتی. مطلب آپ 1 ایکڑ اس کسان کے اوپر آپ احسان کر رہے ہیں 5,000 دے کے، مشکل سے کھاد کی بوری جو ہے. اور یہ تو ہم صرف یوریا کی بات کر رہے ہیں. ڈی اے پی کی تو ابھی میں نے بات نہیں کی. اگر آپ ڈی اے پی پہ چلے جائیں تو وہ 13,500 روپے پہ ہے، 14,500 تک بھی گئی ہے، 13,500 پہ، اور اس کے بغیر بھی گزارا کوئی نہیں ہے. ہم تو صرف ابھی یوریا کو ہم سٹینڈرڈ بنا کے بات کر رہے ہیں نا جی. تو یہ تو انہوں نے باقاعدہ طور پہ تباہی نکال کے رکھ دی ہے. وہ گرین لائسنس ہولڈرز کون ہوں گے؟ وہی ہوں گے جن کو یہ پی ڈی ایم کے ایم این ایز اور ایم پی ایز جو ہیں وہ کہیں گے کہ اینو بھی دے دو لائسنس اور اس کو بھی دے دو لائسنس اور اس کے بھی. یہ سارے سیاسی رشوت کے طور پہ یہ سب استعمال ہوں گے. اور ذلیل کون ہوگا؟ جس وقت کسان کے ہاتھ سے گندم نکل گئی تو نکل گئی نا، وہ تو پھر بروکر کے ہاتھ میں آ گئی ہے، پھر آگے اس کے ساتھ کھیلتے پھرے. مجھے کسی دوست نے یہ کہا کہ جی وہ آپ تو یہ بات کر رہے ہیں، مگر آگے جو لوگ ہیں یہ ان کو آپ اتنا پیسہ دلائیں گے تو عوام کے لیے آٹا مہنگا ہو جائے گا. اللہ کے بندے، اگر کسان مضبوط ہوگا، معیشت مضبوط ہوگی تو ہر چیز ٹھیک رہے گی. ورنہ یہی جو گیپ بیچ میں آئے گا، یہی ملوں والے جو حکومت کے پیسے سے کسان سے مال اٹھائیں گے، یہ وہ جو 5.5 ملین ٹن کے گیپ کو بہانہ بنا کے آٹا مہنگا بیچیں گے. آٹا مہنگا بیچیں گے کہ جی آپ کے پاس ابھی گندم نہیں ہے، ابھی جہاز نہیں آیا، ابھی پہنچا نہیں ہے، ابھی کرشنگ کوئی نہیں ہوئی ہے، تو جی وہ ایک وہ مین میڈ کرائسس جو ہے وہ بحران پیدا کر کے وہ آپ کو بھی آٹا مہنگا بیچیں گے. تو یہ ان کے حالات ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس حوالے سے ان دونوں نے، پیپلز پارٹی نے بھی اور نون لیگ نے بھی، ہمیشہ عوام کو دھوکہ دیا ہے. چاہے سندھ میں نہروں کا معاملہ ہو، آپ دیکھیں کہ یہ دونوں نے، پرائم منسٹر نے اور بلاول نے، وہ جو ہے مذاق کیا قوم کے ساتھ، وہ آج بھی سندھ میں احتجاج ہو رہا ہے. وہ کوئی نہیں ختم کیا احتجاج ہو رہا ہے. وہ کہتے ہیں ان کو یقین نہیں ہے، دے ڈونٹ بلیو دیز گائز، کیونکہ نوٹیفیکیشن ابھی تک واپس نہیں ہوا ہے اور سندھی بھی ابھی تک سڑکوں سے نہیں اٹھے ہیں. کیوں جی لون صاحب؟ ایسے ہی ہے، وہ بھی ابھی اپنی جگہوں کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں، اس لیے کہ دے ڈونٹ بلیو دیم. اور سندھ میں ان کے وزراء کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، ان کے جلسوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، پتھراؤ ہو رہا ہے. سندھی عوام جو ہے وہ بفری ہوئی ہے، وہ ان کی شکلیں نہیں دیکھنا چاہتی ہے. میں تو پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ یہ لڑائی ہے پانی بیچنے والوں میں اور پانی بچانے والوں میں. یہ پانی بیچنے والے انہوں نے ہمیشہ سندھ کے سودے کیے. اور دوسری طرف پنجاب کی لیڈرشپ جو ہے اس کو بھی میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اس کی بھی کسان دشمن پالیسیز ہیں، اور یہ نہریں اتنی کیا اس سے زیادہ خطرناک ہیں پنجاب کی زمینوں کے لیے. کیونکہ جب آپ ان نہروں کو پانی دیں گے تو کہیں سے تو حصہ کاٹیں گے نا. جب آپ وہ حصہ کاٹیں گے تو باقی وہ علاقہ جو ہے وہ فارغ ہو جائے گا پانی سے. تو یہ
آج کے ایشوز ہیں گندم کے حوالے سے, کسان کے حوالے سے, نہروں کے حوالے سے, تو یہ اس ہائی ٹائم کہ ہماری ٹیم آن گراؤنڈ ہوتی. الحمدللہ پنجاب میں ڈسٹرکٹ لیول تک جو ہے وہ تنظیم سازی مکمل ہو چکی ہے. کے پی میں اگلے 3-4 دنوں میں ڈسٹرکٹ لیول تک ہمارے لوگ جو ہیں وہ پہنچ جائیں گے. مشاورت کے ساتھ بہت سے ضلعوں میں مشاورت ہو رہی ہے. سندھ میں یہ آلریڈی وہاں پہ مشاورت کا پروسیس شروع ہے, اور آج ہم نے یہ ضروری سمجھا کہ ان کو یہاں بلا کے بحیثیت مرکز جو ہے وہ ہم آپ کے ساتھ یہ شیئر کریں کہ انشاءاللہ تعالی پاکستان تحریک انصاف کسان کی آواز تھی, کسان کی آواز ہے, اور کسان کی آواز رہے گی. اور ہر وہ رکاوٹ جو کسان کے راستے میں آئے گی, ہر وہ مصیبت جو کسان پہ آئے گی, ہم وہ سب سے پہلے اس کے سامنے کھڑے ہو جائیں گے, اور ان کے اس اعتماد کا جو انہوں نے عمران خان پہ کیا ہے ہم کوشش کریں گے کہ اس کا حق ادا کریں, اور اس کے لیے ہم ہر حد سے گزر جائیں گے. کسان کو بھوکا نہیں مرنے دیں گے. اور یہ جو کسان دشمن ہے بالکل ون لائنر ہے, جو کسان دشمن ہے وہ پاکستان دشمن ہے. کسان دشمنی پاکستان دشمنی ہے, اور انشاءاللہ تعالی ان دشمنوں کو کا ہم سامنا کریں گے, اور ان سے ہم کسان کے لیے جتنا حق ان سے لے سکے جو ہمارے اختیار میں ہو وہ ہم لے کے دیں گے. میں آپ سے اس پہ اس سیکٹر کے حوالے سے زیادہ بات, میری آج آپ کو تکلیف دینے کا مقصد یہی تھا کہ وی وانٹڈ ٹو فارملی انفارم یو گائز, اناؤنس کہ دس از واٹ وی ہیو ڈن, وی آر ان دا فیلڈ ناؤ. اور جو ہمارا اگلے جو پروگرامز ہوں گے وہ پنجاب میں, سندھ میں, کے پی میں اور بلوچستان میں ہوں گے, گلگت بلتستان میں ہوں گے, اور وہ آن گراؤنڈ ہمارے ساری تنظیمیں جو ہیں وہ اپنے کنونشنز بھی کریں گی کسانوں کے, وہ اپنے سیمینارز بھی کریں گے, اور جہاں جہاں پہ کسان مصیبت میں ہوگا وہاں اس کے ساتھ مل کے اس کے حق کے لیے احتجاج بھی کریں گے, اور اس کو انشاءاللہ پنجاب, سندھ, ہر جگہ پہ جہاں پہ یہ مصیبتیں ہوں گی پاکستان تحریک انصاف کا کسان ونگ اس کو لیڈ کرے گا انشاءاللہ تعالی. میں آپ سے بس ریکویسٹ کروں گا کہ میجر صاحب کچھ بات کریں گے, اور پھر پنجاب کے پریزیڈنٹ, سندھ کے, اور انہیں میں کہوں گا کہ وہ آپ کو تکلیف دیں گے تھوڑی. میں صاحب آپ بہت شکریہ. میجر صاحب کا بیٹھنا اس لیے ضروری ہے کہ یہ واحد حکومت ہے ہماری پورے پاکستان میں, اور یہاں پہ جو ہمارے لوگوں کے مسائل ہوں گے کسان ونگ کے, obviously he will be the first person to respond to it. سر بیسیکلی ہماری واحد حکومت ہے جو بچ گئی تھی, ورنہ باقی چینی جا چکی ہے ہم سے حکومتیں, وہ بھی ہماری تھی. بہرحال سر بہت شکریہ. آج چونکہ یہ بیسیکلی ہماری تنظیم کے حوالے سے ہے تو انشاءاللہ بہت, جس طرح شیخ صاحب نے بتا دیا کہ کچھ ہی دنوں میں ان کنسلٹیشن ود ہمارے جو ابھی نئے پریزیڈنٹ بنے ارباز جنداد صاحب اور جنرل سیکرٹری بنے, تو مرکز کے ساتھ جو ہماری تنظیم ہے ان کے ساتھ مل کے گراس روٹ لیول تک اس کو ہم لے کے جائیں گے. بیسیکلی ہمارے قائد کا خان صاحب کا ویژن یہی تھا کہ آپ جو بھی کام کرتے ہیں آپ گراس روٹ لیول تک جائیں تاکہ ایڈریس ہو جائے آپ ریکوائرمنٹ کیا ہے لوگوں کی, کمیونٹی کی کیا ریکوائرمنٹ ہے, فارمرز کی کیا ہے. تو بیسیکلی ایک بہت بڑا لنک ہوگا فارمر کمیونٹی اور حکومت کے درمیان, اور جو وہ لوگ جو میٹر کرتے ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ ان کے ایشوز کیا ہیں, اور ہر روز ایشوز, کیونکہ ابھی کلائمیٹ چینج بہت بڑا ایک ایشو چل رہا ہے, اور آپ لوگوں کو حیرانگی ہوگی کہ فارمر کمیونٹی ہر بات ماننے کو تیار نہیں ہوتی ہے. وہ کلائمیٹ چینج کو اتنا سیریس لے نہیں رہے ہیں ابھی. جس طریقے سے ہم ان کو جب کوئی شیڈول دیتے ہیں تو بہت سوچ فکر, کیونکہ آباء و اجداد سے ایک روٹین چل رہا ہوتا ہے, تو اس کو وہ بالکل وائلیٹ کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتے ہیں. تو اس کے لیے ہماری یہ تنظیم جو ہے, نئی ویرائٹیز کے لیے ہماری تنظیم تو کے لیے تیار ہے. وہ اس وقت بہت مجبور ہے, انہیں جتنا تنگ کیا جا سکتا تھا وہ تنگ کیا جا رہا ہے. اور یہ جو نئی نہروں والا معاملہ ہے, شیخ صاحب نے بالکل ٹھیک کہا کہ بنیادی طور پر اس کا زیادہ نقصان پنجاب کو ہونا ہے. سندھ والے اپنا شور کریں گے, باقی لوگ اپنی بات منوا لیں گے, بالآخر یہ سارا جو ظلم ہے وہ پنجاب پر کیا جائے گا. تو انشاءاللہ العزیز ہم کسانوں کو جگائیں گے بھی سے, ان کے ساتھ لے کے چلیں گے, اور اس ظالم حکومت سے ان سے چھٹکارا حاصل کریں گے. شکریہ. آپ بات کر لیتے میرے ساتھ بات کریں گے. ہاں جی پلیز. بسم اللہ الرحمن الرحیم. کر لیجیے گا. میں سب سے پہلے اپنے قائد عمران خان صاحب کا تہہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے
میرے جیسے ہمارے جیسے ادنا کارکنوں پر اعتماد کا اظہار کیا، اور ہم لوگ انشاءاللہ تعالی، جیسے آپ کو پتہ ہے کہ زراعت جو ہے وہ ریڑھ کی ہڈی ہے، اور پنجاب کے اندر ہمارے غریب کاشتکار کی ہڈی پسلی ہی توڑ دی ہے اس ٹک ٹاکر گورنمنٹ نے. تو ہم انشاءاللہ تعالی کسان کی آواز بنیں گے اور اس کسان کو، غریب کاشتکار کو تنہا نہیں چھوڑیں گے، کیونکہ اس وقت وہ بہت مظلوم ہے، اس کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے، زیادتی ہو رہی ہے، اور ہماری یہ تنظیم جو ہے اس کے ہر حقوق کے تحفظ کی ضامن بنے گی انشاءاللہ. تھینک یو. جاندار صاحب، ہمارے پریزیڈنٹ کے پی بس ٹھیک. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ جی. ہماری ادھر کے پی میں حکومت ہے، تو میجر صاحب تو آ گئے ہیں، زراعت کے وزیر ہیں ہمارے. اس کے علاوہ ہمارے جو زراعت سے ریلیٹڈ وزارتیں ہیں اس میں اریگیشن اور لائف اسٹاک بھی آ جاتی ہے، کیونکہ میں بنیادی طور پہ خود زمیندار اور لائف اسٹاک اور یہ سارے بزنس کرتا ہوں. بنیادی طور پہ یہ ہمارا جو مسئلہ ہے نا، جو ہمارے جو بڑے ابھی جو مرکز میں حکومت ہے، یہ زمیندار اور یہ کسان اور کاشتکار خلاف ذہنی طور پہ ان کی بنیاد آپ دیکھیں نا، جڑیں یہاں سے یہ شروع ہوتے ہیں، اور تو یہ ٹوٹلی، کیونکہ زمیندار کا بنیادی دشمن جو ہے ہمارا کاشتکار کا، وہ ایک آڑتی ہے اور ایک جو یہ جو لوگ ان کے بچے ہیں یا ان کی فیملی ہے. تو پنجاب میں جس طرح انہوں نے تباہ کیا کاشتکار سسٹم کو، اور ادھر بھی، اور یہ جو شیخ صاحب نے بات کی ہے یوریا اور یہ ڈی اے پی کی، یہ ہمارے بس سے ابھی باہر ہو گئی. ابھی ہم اور جگہ پہ کما کے نا اس کاشتکاری میں ہم پیسہ لگا رہے ہیں، اتنی یعنی ہماری جو ہے نا زمیندارہ خراب ہو گئی. تو انشاءاللہ ادھر ہم کوشش کریں گے اپنے صوبے میں، اور مرکز سے بھی اپنا حق اپنا مانگیں گے انشاءاللہ. اور ادھر ہمارے جو ریالہ ہیں سردار علی امین گنڈاپور، خود بھی زمیندار ہیں، زمیندار گھرانے سے تعلق رکھتے ہیں، ان کو بھی پتہ ہے ہمارے مسئلے مسائل. تو انشاءاللہ ادھر ہم اپنی ٹیم بنا کے، اور جو ہمارے جو ضلع ہیں ادھر بھی ہم اپنے صدر بنائیں گے، ضلعی صدر، تحصیل لیول پہ بھی ہم جائیں گے، اور پھر ہم ریجن پریزیڈنٹس بھی ہوں گے، ولیج کونسلوں پہ بھی لے کے جائیں انشاءاللہ. اور اپنے جو لوگ ہیں ان کو ہم بیدار کریں گے اور اپنا حق انشاءاللہ لے کے رہیں گے. تھینک یو. ہمارے سندھ کے کسان ونگ کے پریزیڈنٹ ہیں جمیل لنڈ صاحب. یہ ہمارے ایم این اے کے، ہمارے حقیقی ایم این اے بھی ہیں. الیکشن انہوں نے ایم این اے سے لڑا پی ٹی آئی کے ٹکٹ پہ سندھ سے، مگر وہ فارم 47 والا جو معاملہ ہے آپ کو پتہ ہے. پلیز سر آپ بس شارٹلی دوستوں کو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پارٹی کی طرف سے ہمیں جو ہے نا اپائنٹ کیا گیا ہے، ان کا بہت شکریہ. انشاءاللہ ہم اعتماد پہ پورے اتریں گے. دوسرا یہ ہے کہ سر پاکستان جو ہے نا زرعی ملک ہے، 85% لوگ جو ہے نا اس ذرائع سے ڈائریکٹ انڈائریکٹ منسلک ہیں. تو اسی سیکٹر کو جو ہے نا یہ گورنمنٹ جو ہے نا پیچھے کر رہی ہے. تو اب سندھ میں جو ہے نا، سندھ میں بھی ایشو جو ہے نا پانی کا ایشو ہے، شیخ صاحب نے آپ کو بتایا، ویٹ کا ایشو ہے، پرائس کا. تو یہ جو ہے نا اس پہ کسان بیچارہ جو ہے نا پستا جا رہا ہے. تو اس گورنمنٹ کی جو پالیسیاں ہیں وہ گروورس کے فیور میں نہیں ہے، لیکن عمران خان کے دور میں فارمر گروورس خوش تھا، ان کو وہ پرافٹ بھی مل رہا تھا. تو اب جو ہے نا ہمیں چنا گیا ہے، ہم ایز اے برج ہوں گے، فیلڈ لیول پہ جو ایشو ہے وہ ہائی لائٹ کریں گے، اور یہاں سے جو پالیسی آئے گی وہ نیچے لے جا کر جائیں گے. تو انشاءاللہ ہم جو ہے نا گروس کے فیور میں چلیں گے. شیخ صاحب بات کریں گے لگا بھیا؟ اوکے چلے. میں اب بیفور آئی کین، اب اگر آپ مجھے ون لائنر کی اجازت دیں، میں یہ ایشو تو ہے ہی ہے، ہم اسی کے لیے آپ کو تکلیف دی ہے. میں ایک اور بات بھی کنڈیم کرنا چاہوں گا کہ اس وسطائی حکومت نے ہمیشہ کی طرح دوبارہ عمران خان صاحب کی بہنوں کو، عمران صاحب کے وکلاء کو، عمران خان صاحب کے رفقا کو بالکل نہیں ملنے دیا. ابھی جو پرسوں جو 6 بندوں کی ملاقات تھی، جس میں ہمارے 2 ایم این ایز تھے، جس میں آپ کے کے پی سے 2 منسٹرز تھے، جس میں مزمل صاحب اور مصدق عباسی صاحب بھی گئے ہوئے تھے، خان صاحب کی اپروو لسٹ میں سے جو کورٹ کے آرڈرز کے مطابق ہے، ان کو بھی 6 کے 6 لوگوں کو نہیں ملنے دیا گیا. سو ہم اس کو کنڈیم کرتے ہیں، اور
अलीमा खान साहिबा बार बार अदालतों में गई, बार बार जा रही हैं, सरापा एहतजाज हैं और दुनिया देख रही है कि किस तरीके से जजेस के फैसलों का मजाक उड़ाया जा रहा है। और उन्होंने बड़ा सही कहा उस दिन कि हमें तो अब ये लगता है, हम तो ये कह रहे थे कि शायद अब इन जजों को यकजहती की ज़रूरत है, हमें इनके साथ खड़ा होना चाहिए कि अगर इन्होंने एक 16वें 17वें ग्रेड के अफसर से अपने फैसले बनवाने हैं तो उसको हम कंडेम करते हैं और हम अदालत से ये डिमांड करते हैं कि ये तकाजा है, ये सिर्फ एक जज की इंसल्ट नहीं हो रही है, ये पूरी अदलिया की और अदलिया के निज़ाम की, अदालती निज़ाम की ये बेइज्जती हो रही है। और ये हमारे कायद का कानूनी हक है कि उनसे मिलने की इजाज़त दी जाए। और वो जो मुशावरत है वो पाकिस्तान में बहुत से इश्यूज़ को रिजॉल्व करने में और हमारा जो किरदार है उसको निखारने में काम आती है। उनके लॉयर्स का राइट है, जिस आदमी पे आपने 200 प्लस केसेस किए हुए हैं उसके पूरे हफ्ते में उसके एक वकील को भी आप उससे ना मिलने दें तो ये तो फिर बिल्कुल बेहयाई की एक हद है। तो हम उसको कंडेम करते हैं, उसके खिलाफ हम लोग कोर्ट में गए हुए हैं, वो आप दोस्त खुद उसको कवर करते हैं, बताते रहते हैं। हम सिर्फ इनको यही बताना चाहते हैं जजेस को कि आप तकड़े हों, आप अपनी ताकत को इस्तेमाल करें। जो लोग कंटेम्प्ट कर रहे हैं आप चीफ मिनिस्टर को और वजीर जेल खाना जात को बुलाएं और IG जेल खाना जात को बुलाएं और सैक करें इनको और डिस्क्वालीफाई करें इनको कि ये अदालती अहकामात का मजाक उड़वा रहे हैं इस तरीके से। थैंक यू वेरी मच। प्लीज हाउस इज ओपन फॉर द किसानों के हवाले से शायद आप लोगों की बात से ये जो इकदाम नहीं कर रही है, जो सिंध में भी लेकिन पंजाब में जो तरक्याती मंसूबे शुरू हो रहे हैं, जो नए प्रोजेक्ट शुरू हो रहे हैं और यहाँ जो हो रहा है, इवन माइन मिनरल बिल पे आपकी पार्टी के अंदर भी बाहमी इत्तेफाक न हो सका। इसके अलावा जो बाबर सवाती के लिए जो कमेटी बनाई गई थी उसका हाल क्या बना, एक ही बंदे ने उसे क्लियर चिट दे दिया। तो यहाँ भी तो बहुत से मसले खराब है, उस हवाले से देगा। देखें, वैसे तो मैं बिल्कुल बात नहीं करना चाहूँगा किसी भी और इशू पे, बिकॉज मुझे अंदाज़ा है कि जो आज का मेन इशू है, अगर मैं इधर उधर जाऊँगा तो फिर देयर इज़ अ रूम टू प्ले, असल बात कहीं चली जाएगी और दूसरी बात कहीं आ जाएगी। मगर आपने बात छेड़ी है तो मैं शॉर्टली आई विल ओनली एड्रेस दैट एंड आई होप कि हम जो असल इशू है उसी के ऊपर रहेंगे। देखें, पहली बात तो यह है माइन एंड मिनरल्स बिल, इट्स डन एंड डस्टेड, ये बात तय हो गई है। इमरान खान साहब की लास्ट 2 स्टेटमेंट्स जो जेल से आई हैं, उन दोनों स्टेटमेंट्स में माइन एंड मिनरल बिल का जिक्र मौजूद है और वो पॉलिसी है जो इमरान खान का एक एक लफ्ज़, एक एक हर्फ हमारे लिए हुक्म है। और वो जैसे मेरे लिए हुक्म है, जैसे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हर मेंबर के लिए हुक्म है, उसी तरीके से वो आपके चीफ मिनिस्टर के लिए भी हुक्म है। और उन्होंने भी इस पर बड़ा क्लैरिटी से कह दिया कि खान साहब की डायरेक्शन, खान साहब का इशारा उनके सराखों पे, वो बिल खान साहब की मर्जी के मुताबिक जब तक चीफ मिनिस्टर जाके खान साहब को ब्रीफ नहीं करेंगे बकौल खान साहब, और उसके बाद फिर खान साहब बाकी से पॉलिटिकल स्टेक होल्डर्स KP के, जिसमें पूरी कैबिनेट और बहुत से लोग जिनको कंसर्न्स हैं, खान साहब जब तक उनको पॉलिटिकल लीडरशिप, पॉलिटिकल पार्टी में से लोग, जब तक खान साहब उनको नहीं मिल लेते, कोई बिल डिस्कस नहीं हो रहा, कोई बिल पास नहीं होने जा रहा। बिल की बहस अब जो लोग छेड़ रहे हैं वो मेरे ख्याल में रेलेवेंट होना चाहते हैं, शायद अटेंशन सीकर्स हैं, इसलिए कि जब एक चीज का फैसला हो चुका है, एक चीज पास नहीं हो रही है, उसको बार बार उठाना, बार बार उस पर बहस करना, मुझे तो ये वही लोग लगते हैं जो अटेंशन सीक करना चाहते हैं। When leader has spoken, that's the end of the story. Nobody is relevant after इमरान खान। इमरान खान ने जो कह दिया वो आ गया, वो हुक्म हो गया, बात खत्म हुई। कोई बिल पास नहीं होगा जब तक इमरान खान की मर्जी नहीं होगी। बिल नहीं होगा तो नहीं होगा, कोई फर्क नहीं पड़ता। और जो आपने इंटरनल मामलात की बात की, उस पर भी मैं यही वन लाइनर कहूँगा, जब खान का हुक्म आ गया कोई चीज़ मैटर नहीं करती, छोटी मोटी चट चैट पार्टियों में लगी रहती है और हर पार्टी में होती है। हमारी पार्टी का क्योंकि आप लोगों से ताल्लुक ज़्यादा है तो बातें जल्दी बाहर निकल आती हैं, मीडिया, सोशल मीडिया गपशप होती है ना, और कई दफ़ा होती भी नहीं और निकल आती हैं बाहर, वो फिर बाद में हमें सफाइयाँ देनी पड़ती हैं कि जनाब इतने गल ही नहीं हुई। अच्छा, आप कह रहे हैं कि इमरान खान साहब ने जो है वो स्टेटमेंट दिया इस हवाले से और बिल की पास नहीं हो रहा, तो उसके बाद जो है ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस हुई ANP की जानब से, उसमें आपके ही पार्टी के लीडर जो है वो शिरकत करते हैं, तो आपको नहीं लगता अगर खान साहब ने इंस्ट्रक्शंस दिए हैं तो उसके बाद उनका जाना जो है वो गैर जरूरी है? देखें, मैं अपनी पार्टी के ऊपर यहाँ बैठ के तनकीद नहीं करूँगा, ये मुनासिब नहीं है इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी के हवाले से, मगर मैं ये समझता हूँ कि जो ANP के
जो लीड कर रहे हैं जो साहब, वही वाला, हाँ, इसको बोलने का बहुत शौक है उसको। मैं यही कहूँगा कि जिस किस्म की गलीज़ ज़बान जो है वो शख्स खान साहब की फैमिली, खान साहब की ज़ात और खान साहब के वर्कर्स के बारे में इस्तेमाल करता है, पार्टी के तमाम लोगों को इस किस्म के कैरेक्टर से दूर रहना चाहिए। सर, इसमें फिर ये भी आप इस पर भी बात कर रहे हैं कि हाई कोर्ट के इलेक्शन में आपकी पार्टी ने इसी पार्टी, देखे वो यहाँ केपी की कोई इंटरनल को मामला हुआ तो मेरे नॉलेज में नहीं है, मगर आपने क्योंकि सवाल किया है तो मैं जो कंसर्न लोग हैं उन्हें मैं आपसे मिला दूंगा, वो आपको सेटिस्फाई करेंगे। मैं या ILF की और नीचे वाली पॉलिटिक्स का मुझे अंदाजा नहीं। शेख साहब कब पानी से मुलाकात होगी के हवाले से कोई शेड्यूल है? आपका मतलब इमरान खान साहब से? जी, कब मुलाकात होगी? उनकी ख्वाहिश तो है कि सुबह ही मुलाकात हो जाए सर, उनकी ख्वाहिश है कि सुबह ही मुलाकात हो जाए। पहले भी हमेशा मुलाकातों में रुकावटें होती हैं, कोर्ट का सहारा लेना पड़ता है, फिर उसके बाद आपको याद होगा लास्ट टाइम हमने कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट चीफ मिनिस्टर को इन्वोक करनी पड़ी थी। तो उनकी कोशिश है कि जल्द अज जल्द मुलाकात हो, और बहुत से इश्यूज़ हैं जो खान साहब के साथ डिस्कस करने हैं। यहाँ तो फैमिली के साथ जो डेली हो रहा है वो आप देख रहे हैं, वहाँ जाके उनकी सिस्टर्स को बैठना पड़ता है, धरना देना पड़ता है, और उसी प्रोसेस में 2 दफ़ा जो है उनको पुलिस पकड़ के जो है वो वहाँ से ले भी गई और काफ़ी देर उनको तंग किया। तो कोशिश यही है पार्टी की कि हर शख्स, न सिर्फ चीफ मिनिस्टर, कि हर शख्स जिसका नाम खान साहब अप्रूव करते हैं उसको खान से मिलना चाहिए, वो कोशिश है। ये आपका सवाल। आज तो हम समझ रहे थे कि आप ऐलान करेंगे कि हिंदुस्तान पर चढ़ाई करेंगे, PTI के वर्कर जो है ना एक जिहादी तंजीम जो है ना बना के वो निकलेगी। आपने ज़राअत के जो है ना कम्युनिटी अनाउंस कर दी, तो पूरे पाकिस्तान में जो है ना कुछ और चल रहा है और आपने देखिए मैं ज़रा आपको बताना चाहूँगा, जो सूरत हाल प्रिवेल कर रही है हिंदुस्तान के हवाले से, उसका ये मतलब कोई नहीं है कि पाकिस्तान का किसान खुशहाल हो गया है, और उसका ये मतलब नहीं है कि उसके बच्चों को पूरी रोटी मिलने लग गई है। सो दैट डज नॉट मीन कि एक सिचुएशन प्रिवेल करती है तो हम जो हमारा इंटरनल वो मामला है जिसमें हमारे करोड़ा लोग, किसान जो है वो करोड़ों में है, करोड़ा लोग जो है उनका एक इशू है, हम उसको वो नहीं करेंगे। ये हमारा राइट है और ये दिस इज़ द राइट टाइम, बिकॉज ये अगला 1-1.5 माह ही बड़ा ही इंस्ट्रूमेंटल और बड़ा इंपॉर्टेंट है किसानों के लिए, उनके पूरे साल की रोजी रोटी है। ये इशू तो महीने में रिजॉल्व होगा या 1.5 महीने में होगा, उनकी रोजी रोटी, उनके दाने पूरे साल के जो है उसका फैसला इस महीने में होना है, इसलिए ये इंपॉर्टेंट है। बाकी मुझे नहीं पता कि आपको ये क्यों तवक्को थी एक पॉलिटिकल पार्टी से कि हमने यहाँ पे किसी जिहाद का ऐलान कर देना। मैं ये समझता हूँ कि हर पाकिस्तानी वो इस कौम का सिपाही है, और अगर हिंदुस्तान ने किसी भी किस्म की जारहियत की तो हर पाकिस्तानी बहैसियत कौम के फ़र्द के वो लड़ने के लिए तैयार है, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी इस कौम का हिस्सा है, सबसे बड़ा हिस्सा है इस कौम का। और हम ये समझते हैं कि दिस इज़ हाई टाइम कि कौम को यूनिफाई होना चाहिए, यूनाइटेड फ्रंट देना है किसी भी बैरूनी जारहियत के ख़िलाफ़। हर वो सिपाही जो बॉर्डर पे लड़ रहा है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो उसके साथ खड़ी है। अगर पाकिस्तान ऐसा मौका आया, मौका माजी में आया है जहां पाकिस्तानी अवाम बॉर्डर पे जाके खुद अपने सिपाहियों के साथ लड़ती रही है, अगर ऐसा मौका आया तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नहीं, पाकिस्तान का बच्चा बच्चा अपने मुल्क की हिफाजत करना जानता है और हिफाजत करेगा। बाकी हिंदुस्तान की गिदड़ भपकियों से ना हमारा कायद डरा था और ना उस कायद के मानने वाले डरते हैं। इमरान खान साहब ने हमेशा हिंदुस्तान को खुल के जवाब दिया। हमें अफसोस ये है कि इस हुकूमत ने जवाब देने के लिए 1.5 दिन सोचा कि कौन से लफ्ज़ इस्तेमाल करें, और उसके बाद 3 बड़े अनवांटेड चेहरे बिठा दिए हिंदुस्तान के ख़िलाफ़ अपना कमज़ोर बयानियाँ बताने के लिए। उसका हमें अफसोस ज़रूर है, मगर ये टाइम है कौम के इकट्ठे होने का। और मैं ये कहूँगा कि अगर कौम को आप फौरी इकट्ठा करना चाहते हैं तो उसको एक शख्स ही यूनाइट कर सकता है, और उसका नाम है इमरान खान। अगर हम संजीदा हैं कौम को यूनाइट करने के लिए, हम आहंगी पैदा करने के लिए, तो वो नाहक केसेस में मौजूद हैं। मैं ये कोई मशरूत उसकी बात नहीं कर रहा हूँ, मैं ये कह रहा हूँ कि कौम यूनाइट हो नहीं सकती अब इमरान खान के बगैर। सिर्फ इमरान खान ने आवाज़ देनी है। देखें ना, अब आपने सवाल किया, अगर मुझे इजाज़त दें, ये नहीं हो सकता कि मैंडेट चोरी करके जाली नुमाइंदे जो हैं उनको इक़्तिदार की मसनद पे बिठाया जाए, और जो हकीकी नुमाइंदे हैं उनके साथ फस्तायत, जबर और जुल्म हो रहा हो,
اور جب پھر وہ جعلی جو ہیں ان کو کہیں سے دھمکی لگے تو اس وقت وہ سمجھے کہ پورا پاکستان ان کے پیچھے آ کے کھڑا ہو جائے. ہم بحیثیت قوم ہر اس سپاہی کے ساتھ اور پیچھے کھڑے ہیں جو بارڈر پہ کھڑا ہو کے اس ملک کی حفاظت کے لیے لڑ رہا ہے, بٹ ہم ان چوروں کے پیچھے نہیں کھڑے, ان ڈاکوؤں کے پیچھے نہیں کھڑے. یہ غلط فہمی میں نہ رہیں. ان کے چہرے جو ہیں وہ قابل نفرت ہیں, لوگ ان کی شکلیں دیکھتے ہیں اور ٹی وی کے چینلز چینج کر لیتے ہیں. سو اف یو وانٹ ٹو یونیفائی دس نیشن یو مسٹ برنگ عمران خان آؤٹ آف جیل. دس از دی نیڈ آف دی آور. اینی ادر کوشچن سر؟ اس چیز کی وضاحت کریں. آپ نے کہا کہ جیل سے درآمد گندم پارٹی کو اپنے لوگوں کو کھلائے. بھی ٹینڈر سامنے آ گیا تھا اسی گندم کا 10 ارب روپے 77,000 میٹرک ٹن گندم. اچھا, ہمارے وزیر خوراک نے کہا کہ یہ بالکل ٹھیک ٹھاک ہے اور لیبارٹری نے اس کو پاس کر دیا ہے اور وہ لوگوں کو کھلائی گئی ہے. اچھا, آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں میرے پاس اس کی وہ کیا اسے کہتے ہیں ڈیٹیلز نہیں ہے. اب آپ لے کے آئے ہیں, میں جا کے اس کو چیک کر لیتا ہوں, پھر اس کے بعد میں جب فیکٹس میرے پاس آ جائے علم میں ہے, بہتر ہوگا کہ وہ آپ منسٹر سے بھی ویریفائی کر لیجئے گا کہ اس دفعہ گندم اس طریقے سے ڈائریکٹ نہیں خریدی جائے گی, بلکہ ٹینڈر جو ہیں وہ ٹینڈر فلوٹ کیے جائیں گے, پھر اس ٹینڈر کے حساب سے خریدی جائے گی اور وہ اپنے پیپر رولز کے مطابق ہوں گے. آپ اس کو ویریفائی کر سکتے ہیں تاکہ اگر اس قسم کی کوئی شکایت پچھلی دفعہ تھی بھی صحیح تو دور ہو جائے گی. اللہ اللہ خیر سلام. تھینک یو ویری مچ, بہت شکریہ. آپ کو یاد ہوگا کہ چند دن پہلے ایک پریس کانفرنس کے دوران جو کہ ہم نے خاص طور پہ پاکستان میں زراعت کے حوالے سے یہاں پہ کی تھی, جس میں خصوصاً پاکستان نے ہمیشہ کی طرح دوبارہ عمران خان صاحب کی بہنوں کو, عمران صاحب کے وکلاء کو, عمران خان صاحب کے رفقا کو بالکل نہیں ملنے دیا. ابھی جو پرسوں جو 6 بندوں کی ملاقات تھی جس میں ہمارے 2 MNAs تھے, جس میں آپ کے KP سے 2 منسٹرز تھے, جس میں مزمل صاحب اور مصدق عباسی صاحب بھی گئے ہوئے تھے خان صاحب کی اپروو لسٹ میں سے جو کورٹ کے آرڈرز کے مطابق ہے, ان کو بھی 6 کے 6 لوگوں کو نہیں ملنے دیا گیا. سو ہم اس کو کنڈیم کرتے ہیں. اور علیمہ خان صاحبہ بار بار عدالتوں میں گئیں, بار بار جا رہی ہیں, سراپا احتجاج ہیں, اور دنیا دیکھ رہی ہے کہ کس طریقے سے ججز کے فیصلوں کا مذاق اڑایا جا رہا ہے. اور انہوں نے بڑا صحیح کہا اس دن کہ ہمیں تو اب یہ لگتا ہے, ہم تو یہ کہہ رہے تھے کہ شاید اب ان ججوں کو یکجہتی کی ضرورت ہے, ہمیں ان کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے کہ اگر انہوں نے ایک 16ویں 17ویں گریڈ کے افسر سے اپنے فیصلے بنوانے ہیں تو اس کو ہم کنڈیم کرتے ہیں. اور ہم عدالت سے یہ ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ یہ تقاضا ہے, یہ صرف ایک جج کی انسلٹ نہیں ہو رہی ہے, یہ پوری عدلیہ کی اور عدلیہ کے نظام کی, عدالتی نظام کی یہ بے عزتی ہو رہی ہے. اور یہ ہمارے قائد کا قانونی حق ہے کہ ان سے ملنے کی اجازت دی جائے. اور وہ جو مشاورت ہے وہ پاکستان میں بہت سے ایشوز کو ریزالو کرنے میں اور ہمارا جو کردار ہے اس کو نکھارنے میں کام آتی ہے. ان کے لائرز کا رائٹ ہے. جس آدمی پہ آپ نے 200+ کیسز کیے ہوئے ہیں اس کے پورے ہفتے میں اس کے ایک وکیل کو بھی آپ اس سے نہ ملنے دیں تو یہ تو پھر بالکل بے حیائی کی ایک حد ہے. تو ہم اس کو کنڈیم کرتے ہیں. اس کے خلاف ہم لوگ کورٹ میں گئے ہوئے ہیں, وہ آپ دوست خود اس کو کور کرتے ہیں, بتاتے رہتے ہیں. ہم صرف ان کو یہی بتانا چاہتے ہیں ججز کو کہ آپ تکڑے ہوں, آپ اپنی طاقت کو استعمال کریں. جو لوگ کنٹیمپٹ کر رہے ہیں آپ چیف منسٹر کو اور وزیر جیل خانہ جات کو بلائیں اور IG جیل خانہ جات کو بلائیں اور سیک کریں ان کو, ڈسکوالیفائی کریں ان کو کہ یہ عدالتی احکامات کا مذاق اڑوا رہے ہیں اس طریقے سے. تھینک یو ویری مچ. پلیز ہاؤس از اوپن فار دا. کسانوں کے حوالے سے شاید آپ لوگوں کی بات سے جو اقدامات نہیں کر رہی ہے, جو سندھ میں بھی, لیکن پنجاب میں جو ترقیاتی منصوبے شروع ہو رہے ہیں, جو نئے نئے پروجیکٹ شروع ہو رہے ہیں, اور یہاں جو ہو رہا ہے ایون مائن اینڈ منرل بل پہ آپ کی پارٹی کے اندر بھی باہمی اتفاق نہ ہو سکا. اس کے علاوہ جو بابر سوادی کے لیے جو کمیٹی بنائی گئی تھی اس کا حال کیا بنا, ایک ہی بندے نے اسے کلیئر چیز دے دیا. تو یہاں بھی تو بہت سے مسئلے خراب ہیں, اس حوالے سے دیا گیا. دیکھیں ویسے تو میں بالکل بات نہیں کرنا چاہوں گا کسی بھی اور ایشو پہ, بیکاز مجھے اندازہ ہے کہ جو آج کا مین ایشو ہے اگر میں ادھر ادھر جاؤں گا تو پھر دیر از اے روم ٹو پلے. اصل بات کہیں چلی جائے گی اور دوسری بات کہیں آ جائے گی. مگر آپ نے بات چھیڑی ہے تو میں شارٹلی آئی ول اونلی ایڈریس اینڈ آئی ہوپ کہ ہم جو اصل ایشو ہے اسی کے اوپر رہیں گے. دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے مائن اینڈ منرلز بل, اٹس ڈن اینڈ ڈسٹڈ. یہ بات طے ہو گئی ہے. عمران خان صاحب کی لاسٹ 2 سٹیٹمنٹس جو جیل سے آئی ہیں
उन दोनों स्टेटमेंट्स में माइन एंड मिनरल बिल का जिक्र मौजूद है और वो पॉलिसी है जो इमरान खान का एक एक लफ्ज़, एक एक हर्फ हमारे लिए हुक्म है। और वो जैसे मेरे लिए हुक्म है, जैसे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हर मेंबर के लिए हुक्म है, उसी तरीके से वो आपके चीफ मिनिस्टर के लिए भी हुक्म है। और उन्होंने भी इस पर बड़ा क्लैरिटी से कह दिया है कि खान साहब की डायरेक्शन, खान साहब का इशारा उनके सार आंखों पे, वो बिल खान साहब की मर्जी के मुताबिक जब तक चीफ मिनिस्टर जाके खान साहब को ब्रीफ नहीं करेंगे बकौल खान साहब, और उसके बाद फिर खान साहब बाकी से पॉलिटिकल स्टेक होल्डर्स KP के, जिसमें पूरी कैबिनेट और बहुत से लोग जिनको कंसर्न्स हैं, खान साहब जब तक उनको पॉलिटिकल लीडरशिप, पॉलिटिकल पार्टी में से लोग जब तक खान साहब उनको नहीं मिल लेते, कोई बिल डिस्कस नहीं हो रहा, कोई बिल पास नहीं होने जा रहा। बिल की बहस अब जो लोग छेड़ रहे हैं वो मेरे ख्याल में रेलेवेंट होना चाहते हैं, शायद अटेंडर्स हैं, इसलिए कि जब एक चीज का फैसला हो चुका है, एक चीज पास नहीं हो रही है, उसको बार बार उस पर बहस करना, मुझे तो ये वही लोग लगते हैं जो अटेंशन सीख करना चाहते हैं। When leader has spoken, that's end of the story. Nobody is relevant after इमरान खान. इमरान खान ने जो कह दिया वो आ गया, वो हुक्म हो गया, बात खत्म हुई। कोई बिल पास नहीं होगा जब तक इमरान खान की मर्जी नहीं होगी। बिल नहीं होगा तो नहीं होगा, कोई फर्क नहीं पड़ता। और जो आपने इंटरनल मामलात की बात की, उस पर भी मैं यही वन लाइनर कहूंगा, जब खान का हुक्म आ गया कोई चीज मैटर नहीं करती, छोटी मोटी चट चैट पार्टियों में लगी रहती है और हर पार्टी में होती है। हमारी पार्टी का क्योंकि आप लोगों से ताल्लुक ज्यादा है तो बातें जल्दी बाहर निकल आती हैं, मीडिया, सोशल मीडिया गपशप होती है ना, और कई दफा होती भी नहीं और निकल आती हैं बाहर, वो फिर बाद में हमें सफाइयां देनी पड़ती हैं कि जनाब इतने गल ही नहीं हुई। अच्छा, आप कह रहे हैं कि इमरान खान साहब ने जो है वो स्टेटमेंट दिया इस हवाले से और बिल की पास नहीं हो रहा, तो उसके बाद जो है ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस हुई ANP की जानब से, उसमें आपके ही पार्टी के लीडर जो है वो शिरकत करते हैं, तो आपको नहीं लगता अगर खान साहब ने इंस्ट्रक्शंस दिए हैं तो उसके बाद उनका जाना जो है वो गैर जरूरी? देखें, मैं अपनी पार्टी के ऊपर यहाँ बैठ के तनकीद नहीं करूँगा, ये मुनासिब नहीं है इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी के हवाले से, मगर मैं ये समझता हूँ कि जो ANP के जो लीड कर रहे हैं जो साहब, वही वाला, हाँ, इसको बोलने का बहुत शौक है उसको, मैं यही कहूँगा कि जिस किस्म की गलीज़ ज़बान जो है वो शख्स खान साहब की फैमिली, खान साहब की ज़ात और खान साहब के वर्कर्स के बारे में इस्तेमाल करता है, पार्टी के तमाम लोगों को इस किस्म के कैरेक्टर से दूर रहना चाहिए। इसमें फिर ये भी आप इस पर भी बात कर रहे हैं, कोर्ट के इलेक्शन में आपकी पार्टी ने इसी पार्टी, देखे वो यहाँ KP की कोई इंटरनल को मामला हुआ तो मेरे नॉलेज में नहीं है, मगर आपने क्योंकि सवाल किया है तो मैं जो कंसर्न लोग हैं उन्हें मैं आपसे मिला दूंगा, वो आपको सेटिस्फाई करेंगे। मैं या ILF की और नीचे वाली पॉलिटिक्स का मुझे अंदाजा नहीं। शेख साहब कब पानी से मुलाकात होगी के हवाले से कोई शेड्यूल है? आपका मतलब इमरान खान साहब से? जी, कब मुलाकात होगी? उनकी ख्वाहिश तो है कि सुबह ही मुलाकात हो जाए सर, उनकी ख्वाहिश है कि सुबह ही मुलाकात हो जाए। पहले भी हमेशा मुलाकातों में रुकावटें होती हैं, कोर्ट का सहारा लेना पड़ता है, फिर उसके बाद आपको याद होगा लास्ट टाइम हमने कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट चीफ मिनिस्टर को इन्वोक करनी पड़ी थी। तो उनकी कोशिश है कि जल्द अज जल्द मुलाकात हो और बहुत से इश्यूज हैं जो खान साहब के साथ डिस्कस करने हैं। यहाँ तो फैमिली के साथ जो डेली हो रहा है वो आप देख रहे हैं, वहाँ जाके उनकी सिस्टर्स को बैठना पड़ता है, धरना देना पड़ता है, और उसी प्रोसेस में 2 दफ़ा जो है उनको पुलिस पकड़ के जो है वो वहाँ से ले भी गई और काफ़ी देर उनको तंग किया। तो कोशिश यही है पार्टी की कि हर शख्स, न सिर्फ चीफ मिनिस्टर, कि हर शख्स जिसका नाम खान साहब अप्रूव करते हैं उसको खान से मिलना चाहिए। तो कोशिश है। ये आपका सवाल। आज तो हम समझ रहे थे कि आप ऐलान करेंगे कि हिंदुस्तान पर चढ़ाई करेंगे, PTI के वर्कर जो है ना एक जिहादी तंजीम जो है ना बना के वो निकलेगी, आपने ज़रात के जो है ना कम्युनिटी अनाउंस कर दी, तो पूरे पाकिस्तान में जो है ना कुछ और चल रहा है। और आपने देखिए, मैं ज़रा आपको बताना चाहूँगा, जो सूरत हाल प्रिवेल कर रही है हिंदुस्तान के हवाले से, उसका ये मतलब कोई नहीं है कि पाकिस्तान का किसान खुशहाल हो गया है, और उसका ये मतलब नहीं है कि उसके बच्चों को पूरी रोटी मिलने लग गई है। सो दैट डज नॉट मीन कि एक सिचुएशन प्रिवेल करती है तो हम जो हमारा इंटरनल वो मामला है जिसमें हमारे करोड़ा लोग, किसान जो है वो करोड़ों में है, करोड़ा लोग जो है उनका एक इशू है, हम उसको वो नहीं करेंगे। ये हमारा राइट है और ये दिस इज द राइट टाइम, बिकॉज ये अगला 1-1.5 माह ही बड़ा ही इंस्ट्रूमेंटल और बड़ा इंपॉर्टेंट है किसानों के लिए। उनके पूरे साल की रोजी रोटी है,
یہ ایشو تو مہینے میں ریزالو ہوگا یا 1.5 مہینے میں ہوگا. ان کی روزی روٹی ان کے دانے پورے سال کے جو ہے اس کا فیصلہ اس مہینے میں ہونا ہے, اس لیے یہ امپورٹنٹ ہے. باقی مجھے نہیں پتا کہ آپ کو یہ کیوں توقع تھی ایک پولیٹیکل پارٹی سے کہ ہم نے یہاں پہ کسی جہاد کا اعلان کر دینا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہر پاکستانی وہ اس قوم کا سپاہی ہے, اور اگر ہندوستان نے کسی بھی قسم کی جارحیت کی تو ہر پاکستانی بحیثیت قوم کے فرد کے وہ لڑنے کے لیے تیار ہے, اور پاکستان تحریک انصاف بھی اس قوم کا حصہ ہے, سب سے بڑا حصہ ہے اس قوم کا. اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ دس از ہائی ٹائم کہ قوم کو یونیفائی ہونا چاہیے, یونائٹڈ فرنٹ دینا ہے کسی بھی بیرونی جارحیت کے خلاف. ہر وہ سپاہی جو بارڈر پہ لڑ رہا ہے, پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ اس کے ساتھ کھڑی ہے. اگر پاکستان ایسا موقع ماضی میں آیا ہے جہاں پاکستانی عوام بارڈر پہ جا کے خود اپنے سپاہیوں کے ساتھ لڑتی رہی ہے, اگر ایسا موقع آیا تو پاکستان تحریک انصاف, صرف پاکستان تحریک انصاف نہیں, پاکستان کا بچہ اپنے ملک کی حفاظت کرنا جانتا ہے اور حفاظت کرے گا. باقی ہندوستان کی گدڑ بھپکیوں سے نہ ہمارا قائد ڈرا تھا اور نہ اس قائد کے ماننے والے ڈرتے ہیں. عمران خان صاحب نے ہمیشہ ہندوستان کو کھل کے جواب دیا. ہمیں افسوس یہ ہے کہ اس حکومت نے جواب دینے کے لیے 1.5 دن سوچا کہ کون سے لفظ استعمال کریں, اور اس کے بعد 3 بڑے انوانٹڈ چہرے بٹھا دیے ہندوستان کے خلاف اپنا کمزور بیانیاں بتانے کے لیے. اس کا ہمیں افسوس ضرور ہے, مگر یہ ٹائم ہے قوم کے اکٹھے ہونے کا. اور میں یہ کہوں گا کہ اگر قوم کو آپ فوری اکٹھا کرنا چاہتے ہیں تو اس کو ایک شخص ہی یونائٹ کر سکتا ہے, اور اس کا نام ہے عمران خان. اگر ہم سنجیدہ ہیں قوم کو یونائٹ کرنے کے لیے, ہم آہنگی پیدا کرنے کے لیے, تو وہ ناحق کیسز میں موجود ہیں. میں یہ کوئی مشروط اس کی بات نہیں کر رہا ہوں, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ قوم یونائٹ ہو نہیں سکتی اب عمران خان کے بغیر.